मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हज्जतुल वदा में खुतबा दिया उसका यही खुलासा है। उस खुतबे के अल्फाज क्या है? भाईचारगी। आपने फरमाया ऐसा ना हो मेरे बाद तुम काफिर हो जाओ और एक दूसरे की गर्दनें मारना शुरू कर दो। इन्ना दिमाअकुम व अमवालकुम व अराज़कुम अलैकुम हराम, बहुत अहम अल्फाज हैं। फरमाया तुम्हारा खून भी एक दूसरे पे हराम। आज चंद पैसों के लिए छोटी छोटी कुरान ने जिन गुनाहों पे सजा बयान की है ना, उनमें सबसे बड़ी सजा कत्ल पे बयान की है। वमन यक़्तुल मुमिनन मुतअम्मिदन फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन फीहा व ग़ज़िब अल्लाहु अलैहि व अ'द्द लहु अज़ाबन अज़ीमा। उस पर अल्लाह की लानत भी, उसके लिए बड़ा अजाब भी, और हमेशा रखेंगे अल्लाह उसको आग के अंदर। इतनी सख्त सजा किसी और जुर्म के बारे में नहीं है। तो अल्लाह ने, नबी ने क्या फरमाया? तुम्हारा खून एक दूसरे पर हज्जत हुई है। जो अरफा के दिन नबी ने जो खुतबा दिया, तो ये खुतबा हमारे लिए बहुत अहम है। तुम्हारा खून एक दूसरे के लिए बोले हराम। उम्मीद है हम में कोई कातिल बैठा हुआ नहीं होगा, उम्मीद है इंशाअल्लाह। इतने बुरे नहीं है कि कत्ल करें। और अगर किसी से हुआ है भाई, तौबा करे, इस्तिगफार करे, अल्लाह को मनाए और मकतूल के वारिसों को पैसे देके, दियत देके राजी करे। दूसरा आपने बयान किया अमवालकुम, तुम्हारा माल एक दूसरे पर हराम। ला यहिल्लु मालु इम्रिइन मुस्लिमिन इल्ला बितीबी नफ्सिन मिनहु। फरमाया किसी का माल तुम्हारे लिए उसकी दिल की खुशी के बगैर हलाल नहीं है। यह बहुत अहम हुक्म है, इसमें शायद हम सब मुब्तला हों। आप कह सकते हैं नहीं भाई, हम तो किसी का माल हराम नहीं, हलाल नहीं समझते, हमने तो कभी कोई चोरी नहीं की है, हमने तो कभी किसी बैंक पे डाका नहीं डाला है। भाई माल का हक क्या है? जिसका हक है उसको फौरन अदा कर दिया जाए। अगर आप फौरन अदा नहीं करते तो भी अल्लाह की नजर में चोर ही है। एक मिसाल से बात समझाता हूं। देखें, चोर की दो किस्में, देयर आर टू टाइप्स ऑफ चोर्स। चोर की कितनी किस्में? दो। एक छोटा चोर, एक बड़ा चोर। पकड़े जाते हैं छोटे चोर, बदनाम होते हैं छोटे चोर। मिसाल के तौर पर आपने मस्जिद में चप्पल उतारे, वो चप्पल भी कहीं किसी और के पहनकर आ गए होगे गलती से आप। चोर ने वो मस्जिद से चप्पल चोरी की है, पकड़ा गया और कैमरे में उसकी वीडियो वायरल हो गई। मार भी खाएगा, जिंदगी भर के लिए बदनाम भी हो जाएगा। क्या ख्याल है? जब भी कोई केस होगा लोग बोलेंगे अबे तू चप्पल चोरी करते हुए पकड़ा गया था, अब क्या बातें कर रहे हैं हमारे सामने बैठ के। दुनिया में रुसवा भी हो गया और बदनाम भी हो गया। कहीं रिश्ता लेने के लिए जाएगा, लोग कहेंगे अबे तू वही है जो चप्पल चोरी करते हुए पकड़ा गया था, है भाई। दूसरा चोर इससे बड़ा होता है, लेकिन वो 3 पीस सूट टाई में घूमता है, सुबह सुबह ऑफिस जाता है ब्रीफकेस लेके, हर जगह सैयद सर की आवाजें आ रही होती हैं। ये चोरी ज्यादा बड़ी की इसने। ये क्या है? बहनों की विरासत खा गया। बाप के इंतकाल को 20 साल हो गए हैं, बहनों की विरासत में जायदादें थी जो अब तक इसने नहीं दी हैं और अब तक खा रहा है। ये चोर बदनाम होता है हमारी सोसाइटी में? बताएं ना भाई। तो वही, वो उसको कोई बदनामी नहीं, कोई, बल्कि लोग पूछ रहे होते हैं आपने कैसे खाई। ठीक है, काइंडली तरह हमें भी बताएं यार, गाइड करें थोड़ा सा, कैसे खाया जाता है ये। तो हमारे पर तो बहनों ने केस कर दिया, कोई वकील शकील हमें भी बताएं यार। तो ये वाले जो चोर है ना, ये सोसाइटी में होल सेल के हिसाब से है। आपने घर किराए पे लिया हुआ है, किराया चढ़ता चला जा रहा है, आप दे ही नहीं रहे, मालिक मकान को आपने सता के रखा हुआ है। जब तक वो आपके चौखट पे आके घंटी का बटन दबा के खड़ा नहीं हो जाता, आप उसको किराया नहीं देते। ये भी तो किसी का हक है जो आप खा रहे हैं। नबी ने फरमाया शहीद का हर गुनाह माफ हो जाता है इल्लत दैन। कर्जा अल्लाह शहीद का भी माफ नहीं करेंगे। आप कर्जा लेके मैदान जंग में गए, शहीद हो गए, आपकी शहादत से अल्लाह को भी खुशी हुई, सबको, लेकिन जिसका पैसा खाया है उसको खुशी होगी? तभी तो देखो पाकिस्तान खत्म नहीं होगा इंशाअल्लाह, क्योंकि हमने इतने लोगों का पैसा लिया हुआ है कि हम अगर गए ना तो सारी IMF का करोड़ों रुपए डूबेगा, सऊदी अरब का हमने
کروڑوں ریال کھائے ہوئے ہم لوگوں نے, اور پتہ نہیں کس کس ملک سے. تبھی جب جنگ ہوتی ہے نا, بہت سارے ملک ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, خدا کے لیے ان کو مرنے مت دو, انہوں نے بہت کچھ لیا ہوا ہے ہم سے. تو قرضہ معاف نہیں ہوتا, قرضہ معاف نہیں ہوتا. کیوں؟ کیا چوری کیا ہے آپ نے؟ بھائی یہ بھی چوری سمجھی جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب بھی کوئی جنازہ آتا, سب سے پہلا سوال یہ ہوتا کہ ان پر کسی کا قرضہ تو نہیں ہے. جب تک وہ قرضہ ادا نہیں کرو گے یا کوئی ذمہ داری لے کہ میں قرضہ ادا کروں گا, اس وقت تک آپ ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھاتے. یہ وہ لوگ تھے جو آپ کے پیچھے نمازیں پڑھتے تھے, اتنے مبارک ہستیاں. ایک صحابی کا جنازہ آیا, آپ نے فرمایا قرضہ ہے؟ کہا کہ ہاں ہے. فرمایا کوئی کفیل ہے جو قرضہ ادا کرے ان کا؟ کسی نے کہا کوئی ذمہ داری نہیں. آپ نے جنازہ چھوڑ دیا. جانے لگے تو ایک صحابی آئے کہ یا رسول اللہ میں ان کا قرضہ ادا کروں گا, میں ذمہ داری لیتا ہوں. اس کے بعد آپ نے جنازہ پڑھایا ہے. مالی معاملات میں تو بھائی ہمارا کوئی لین دین ہے ہی نہیں, جس کا جو پیسہ ہے وہ ادا کرو. تو دو چیزیں نبی نے بتائیں, اموالکم و اعراضکم, دماءکم و اموالکم. تیسری چیز اس سے بھی بہت اہم, اعراضکم, تمہاری عزتیں بھی ایک دوسرے پر حرام. یعنی کیا مطلب؟ عزت اچھالنا. یعنی جیسے میرے ذمے ہے کہ میں آپ کے مال کی حفاظت کروں, اسے ضائع نہ ہونے دوں, آپ کی جان کی حفاظت کروں, اسے ضائع نہ ہونے دوں, ایسے ہی میرے ذمے ہے کہ میں آپ کی عزت کو بھی تار تار نہ ہونے دوں. عزت کیسے ڈاکہ ڈلتا ہے؟ غیبتیں کر کے. دو آدمی بیٹھے ہوئے, تیسرے کی برائیاں شروع کر دی. کسی کو گناہ میں دیکھ لیا, وہ چھپ کے گناہ کر رہا ہے. مجھے بات بتائیں, شریعت نے گناہ کو ہائی لائٹ کرنے کا حکم دیا یا پردہ ڈالنے کا حکم دیا ہے؟ کوئی ایسی حدیث ہو کہ نبی نے فرمایا جس نے گناہ کرتا ہوا دیکھا ہو, آپ سب کو بتاؤ جا کے یہ کر رہا تھا. ہمیں تو ہوگا اتنے, میرے خیال ہے 93 میں آیا تھا مدرسے میں پڑھنے کے لیے, تو 93 سے لے کر 25 تک ایسی کوئی موضوع ضعیف کمزور روایت بھی میری نظر سے نہیں گزری ہے جس میں یہ ہوا ہو کہ کوئی گناہ کر رہا ہے تو آپ لے جا کے اس کو بتا دیں. سوشل میڈیا پہ آپ دیکھیں نا, خفیہ ویڈیو لیک, خفیہ, اور جاتے اسی پہ نا جہاں خفیہ ویڈیو لیک لکھا ہوا ہوگا. اس یوٹیوبر اور ٹک ٹاکر کو بھی پتا ہے کہ میں لیبل لگاؤں گا نا خفیہ ویڈیو لیک, اس کے سب سے زیادہ لائک آئیں گے, کلک اس پہ سب سے زیادہ لوگ کریں گے. حرام ہے بھائی, ناجائز ہے یہ. کسی کی پرائیویسی میں گھسنا, اسلام نے اتنی, کسی کو زنا کرتا ہوا دیکھ لیا ہو نا تو شریعت کہتی 4 گواہ نہیں ہیں, 3 گواہوں نے اگر گواہی دی تو الٹا ان 3 گواہوں پہ 80 کوڑے لگیں گے. حالانکہ ہو سکتا ہے وہ سچ بول رہے ہو سکتا ہے انہوں نے دیکھا ہو. اسلام اس کو فوکس نہیں کرتا. اسلام کہتا ہے جب گواہی کا نصاب مکمل نہیں تھا, سزا تو ملنی نہیں تھی اس کو, تو تم نے بلا وجہ جا کے اس کو کیوں دنیا کو بتا دیا کہ یہ برائی کر رہا ہے؟ اس کے ایک چھپے ہوئے راز کو تم نے دنیا کے سامنے کیوں فاش کیا؟ تو یہ ساری ہماری سوسائٹی کی برائیاں ہیں کہ اس کے بدگمانیاں. پھر لوگوں کے وہ محلے میں نا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو ہر گھر کی خبر ہوتی ہے, کس کی بچی گھر سے بھاگ گئی, کس کی بیگم بھاگ گئی, کس کی بیگم کا فلاں سے ریلیشن, کس کی بچی کا فلاں سے ریلیشن. یہ سوسائٹی کے اچھے لوگ بولو نہیں. لوگ اکثر ان کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں, ہاں بھائی بتاؤ مارکیٹ میں چل کیا رہا ہے آج کل. یار اس کو کیوں پتا ہے سب کے بارے میں؟ یہ خفیہ ایجنسی سے اس کا تعلق ہے, یہ کیا ہے, یہ کیوں پتا ہے بھائی؟ بہت سی چیزوں کا نہ پتا ہونا یہ پتا ہونے سے بہتر ہے. آپ کو اگر نہیں پتا, اپنے گھر کے علاوہ کچھ بھی نہیں پتا ہو آپ, یہ زیادہ اچھا ہے. تو نہ دوسروں کی برائیوں میں پڑے. نبی نے فرمایا تمہاری عزتیں ایک دوسرے پر اللہ نے ان کو بچانا فرض کر دیا ہے. تبھی غیبت حرام کر دی اللہ نے. جو غیبت کرتا ہے وہ مردار کا گوشت کھاتا ہے, کیونکہ وہ دفاع تو کر نہیں سکتا جو سامنے بیٹھا ہوا ہے.